ان کو समीम قلب से मुबारकबाद पेश करते हैं। काजी रईसुद्दीन साहब इसमें पेश हैं, मौलाना कलीम रज़वी साहब, जुबैर आलम साहब, समीर पठान साहब, शेख नदीम साहब लोकसभा मतदार संघ, साहबी लोक मतदार संघ, इमादुद्दीन काजी साहब, माशाअल्लाह वसीम खान साहब, शेख साजिद साहब, शादाब हुसैन साहब, वक़ार अहमद साहब, शेख तस्लीम साहब, सैयद अलीम साहब, मोहम्मद कासिम साहब, और मैं समझता हूँ कि आप तमामी इस मजलिस का हिस्सा है। आप तमाम को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। आइए इस काफिले को आगे बढ़ाते हैं। मैं चाहता हूँ कि देर आयत दुरुस्त आयत, मुशायरे में जो देर से आता है तो दुनिया कोई घर अगर से घर से दूर हो जाता है, भटक जाता है, तो उसे दुनिया भूला कहती है, देर से आने वाले को भूला कहती है, लेकिन मुशायरे में जो लेट आता है तो उसे हम भोला कहते हैं। एक शायर थोड़ा सा देर से आया है, जनाब उमर बुल्ढानवी साहब से मैं गुजारिश करता हूँ इन 4 मिसरों से कि कत्ले सरवर को उमर चल दिए शमशीर लिए। कत्ले सरवर को उमर बुल्ढानवी से मैं मुल्तमिस हूँ, कत्ले सरवर को उमर चल दिए शमशीर लिए, पास पहुंचे तो फिर आका मेरे बेखौफ मिले, हंस के फरमाया उमर आओ लगो सीने से, गिर के कदमों पे पढ़ा कलमा उमर चीख पड़े, मेरी नींद उड़ गई है, मेरा चैन खो गया है, मुझे इश्क हो गया है, मुझे इश्क हो गया है। जनाब उमर बुल्ढानवी। तमाम कमेटी को मुबारकबाद। सदर मोहतरम की इजाज़त से ज़्यादा वक्त लेते हुए और खुसूसी जो मेरे बड़े यहाँ बैठे आबिद नज़र साहब, रियाज अनवर साहब, ये मेरा पहला नातिया मुशायरा और ज़िंदगी का पहला मुशायरा भी यहीं से आगाज़ किया था, इसी जगह से। तो आप सबकी रहनुमाई की गुजारिश, जी मरतबा कलाम लिखने की कोशिश की है, आपकी अदालत में पेश करता हूँ। देखिएगा कि तारीखियों में हक की ज़िया बन के आए आप। तरन्नुम का शायर तो नहीं हूँ, तहत में पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आप तहत में पढ़िए। शायर की इब्तिदा जो तहत से थी, इसको जिगर मुरादाबादी ने तरन्नुम की तरफ पलटा दिया है। तारीखियों में हक की ज़िया बन के आए आप, तारीखियों में हक की ज़िया बन के आए आप, मानिंद रोशनी की अंधेरों पे छाए आप। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तारीखियों में हक की ज़िया बन के आए आप, मानिंद रोशनी की अंधेरों पे छाए आप, बुत गिर पड़े जमीन पे बुझने लगी थी आग। कैसे लिखे? बुत गिर पड़े जमीन पे बुझने लगी थी आग, रसवा हुआ कुफ्र जो तशरीफ लाए आप। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत सुभान अल्लाह का इस्तेमाल करते हैं। बुत गिर पड़े, वाह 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 वाह, सुभान गिर अल्लाह। पड़े जमीन पे बुझने लगी थी आग, रुसवा हुआ था कुफ्र जो तशरीफ लाए आप, खुशबू थी महकी महकी फजाओं में चारों सम। क्या कहने हैं? खुशबू थी महकी महकी फजाओं में चारों सम, तारे फलक से देख के कहते थे हाय आप। खुशबू थी महकी महकी फजाओं में चारों सम, तारे फलक से देख के कहते थे हाय आप। यूं तो अजल से जी ही रहे थे यहाँ पे लोग, यूं तो अजल से जी ही रहे थे यहाँ पे लोग, पर उनको जिंदगी का करीना सिखाए आप। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यूं तो अजल से जी ही रहे थे यहाँ पे लोग, पर उनको जिंदगी का करीना सिखाए आप। होते ही जिसको पैदा किया जा रहा था दफ, होते ही जिसको पैदा किया जा रहा था दफ, उस परवरिश को खुल्द की जामिन बनाए आप। होते ही जिसको पैदा किया जा रहा था दफ, उस परवरिश को खुल्द की जामिन बनाए आप। समझाया आप ही ने तो बातिल में हक में फर्क, समझाया आप ही ने तो बातिल में हक में फर्क, भटके हुओं को आईनाए हक दिखाए आप। समझाया आप ही ने तो बातिल में हुओं को आईनाए हक दिखाए आप, और अपने निभा ना पाए जो अपनों के साथ फर्ज। क्या कहने हैं? वाह वाह, अपने निभाना। अरे वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। भाई ये मुझे एक बात याद आ रही, उमर, ये हार जो है तो मुशायरों में चलते हैं। हारून जनाब, मैं मौजूदत के साथ में मुझे बात याद, सैयद आसिफ साहब तशरीफ रखते हैं, लेकिन ये मजलिस मोहम्मदी है, मजलिस नूरी है। जब हजरत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाते पाक पढ़ते तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कभी उन्हें चादर मुबारक देते, कभी खजूरें अता करते, कभी दरम और दीनार देते, लेकिन हार आपने कभी नहीं दिए। तो आप उसी चीज को अमल में लाए जो हमारे नबी करते थे।
آپ اسی کی طرف چلے جو آقا کا حصہ ہے. ہمارے غالب صاحب ایک دفعہ چاندنی چوک سے آ رہے تھے، ایک شخص گا رہا تھا پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہیں. غالب نے سارا وظیفہ دیا، پھول خرید کر نہیں دیے چاندنی چوک سے. آپ بھی وہی کام کریں جو ہمارے پرانے آبا و اجداد کرتے ہوئے ہیں. اب شعر پڑھیے، آپ وہی شعر پڑھیے، سب دل میں حق میں فرق، آپ ابتدا کریں. بھٹکے ہوئے کو آئینہ حق دکھائے آپ، اپنے نبھا نہ پائے جو اپنوں کے ساتھ میں، وہ خوشنما عمل کو عدو سے نبھائے آپ. اپنے نبھا نہ پائے جو اپنوں کے ساتھ میں، وہ خوشنما عمل کو عدو سے نبھائے آپ. اتنی تمنا ہے بروز، اتنی تمنا ہے میرے آقا بروز حشر، اتنی تمنا ہے میرے آقا بروز حشر، ہاتھوں سے اس عمر کو بھی کوثر پلائے آپ. واہ واہ سبحان اللہ میرے آقا بروز حشر، اتنی تمنا ہے میرے آقا بروز حشر، ہاتھوں سے اس عمر کو بھی کوثر پلائے آپ. اور کلام دیکھیے گا کہ انصاف بیان کیا کرے عظمت رسول کی، بے شک بے شک. انصاف بیان کیا کرے عظمت رسول کی، پتھر بھی دے رہے ہیں شہادت رسول کی. انصاف بیان کیا کرے عظمت رسول کی، پتھر بھی دے رہے ہیں شہادت رسول کی. آدم ہو نوح ہو یا ابراہیم یا عیسیٰ، اعلیٰ ہے انبیاء میں نبوت رسول کی. آدم ہو نوح ہو یا ابراہیم یا عیسیٰ، اعلیٰ ہے انبیاء میں نبوت رسول کی. وہ پیڑ جو زمین سے ایک حکم پر چلا، وہ پیڑ جو زمین سے ایک حکم پر چلا، سکھلا گیا جہان کو حرمت رسول کی. وہ پیڑ جو زمین سے ایک حکم پر چلا، سکھلا گیا جہان کو حرمت رسول کی. اپنے ہو غیر ہو رکھی سب پر ہی شفقت، اپنے ہو غیر ہو رکھی سب پر ہی شفقت، اخلاق کا معیار ہے سیرت رسول کی. اپنے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اپنے ہو غیر ہو رکھی سب پر ہی شفقت، اخلاق کا معیار ہے سیرت رسول کی. پرکیف روح رہتی ہے شفاق اس کا دل. اور سر دیکھیے گا آصف بھائی کہ پرکیف روح رہتی ہے شفاق اس کا دل، معمول جو بناتا ہے سنت رسول. سبحان اللہ. پرکیف روح رہتی ہے کافی جگہ ہے. پرکیف روح رہتی ہے شفاق اس کا دل، معمول جو بناتا ہے سنت رسول کی. معمول جو بناتا ہے سنت رسول کی. اور ایک جسم آپ جس کو بنا کر گئے عمر، یہ حقیقت کلمیاں کہہ رہا ہوں. آپ سب کی شرکت چاہوں گا اور ساتھ بھی چاہوں گا سبھی ذمہ دار لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ پرکیف روح رہتی ہے شفاق اس کا دل، معمول جو بناتا ہے سنت رسول کی. اور ایک جسم آپ جس کو بنا کر گئے عمر، فرقوں میں بٹ گئی ہے وہ امت رسول کی.